अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच, दुरू टीवी के प्लेटफॉर्म से आपके साथ मुखातब हूं। आज हम बात करेंगे कि केयर टेकर जो सेटअप है बलूचिस्तान का, इसमें किसके चांसेस ज़्यादा हैं, और साथ में कि वज़ीर आला बलूचिस्तान ने फैसला क्या कर लिया है, उसने कौन सी जमात ज्वाइन करना है। तो आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है और साथ में अपना फीडबैक भी देना है। अच्छा जी, सबसे पहले एक बात करते हैं एक लेटर की। एक लेटर वज़ीर आला बलूचिस्तान की जानिब से अ, आसिफ अली जरदारी को लिखा गया है। उसमें ये लिखा गया है कि जी मैं बतौर वज़ीर मीर अब्दुल कुद्दुस बिज़नजो मैं ज़रा की पीपल पार्टी ज्वाइन नहीं कर सकता, और हमारी कोशिश होगी कि हम बाप को एक बार फिर बाप के प्लेटफार्म से 2023 के इलेक्शन में हिस्सा लें वगैरह वगैरह। अभी इस पे तो बात करेंगे कि लेटर लिखा क्यों गया। लेटर बेसिकली ज़रूरत तो नहीं थी मेरे ख्याल में कि एक पार्टी के सरबराह दूसरी पार्टी के सरबराह को लिख रहा है कि जी मैं आपकी पार्टी ज्वाइन नहीं कर सकता। अगर नहीं करते हो तो ठीक है, मत करें। इसमें लेटरबाजी की कोई ज़रूरत नहीं है। जो इस बारे में कुछ दोस्तों से मैंने बात की और रब्ता किया, मैंने कहा यार क्या है ये कि आप लेटर लिख रहे हैं कि जी मैं पार्टी हम ज्वाइन नहीं कर रहे हैं और अपने पार्टी से इलेक्शन लड़ेंगे वगैरह। क्या है ये, मतलब समझ नहीं आई ऐसी कोई बात। देखिए, पहली बात तो ये है जो समझने की है, उसमें ये है कि आसिफ अली जरदारी साहब का की ख्वाहिश अपनी जगह मौजूद है दिल में कि वो इलेक्टेबल्स को बलूचिस्तान में जो है वो पीपल पार्टी ज्वाइन करा दें, और फिर 2023 में एक अच्छा रिजल्ट आ जाए और हुकूमत बना लें। तो उसके लिए ज़ाहिर है कि मीर कुद्दुस बिज़नजो अपने इलाके में कई बार जीत के आए हैं, दूसरी बार वज़ीर आला रह चुके हैं, एक फिगर तो बन गए ना बलूचिस्तान की सियासत में। तो जरदारी साहब की ये ख्वाहिश थी कि एक साबिक वज़ीर आला भी हमारी पार्टी को ज्वाइन कर ले। तो 3 मुलाकातें अब तक हो चुकी हैं मीर कुद्दुस बिज़नजो और आसिफ अली जरदारी साहब के दरमियान। तीनों में मीर कुद्दुस बिज़नजो ने पीपल पार्टी ज्वाइन करने की कोई ऐसी हामी नहीं भरी थी। थोड़ी बहुत ऐसे इंडिकेशन या इशारे तो किनारियों में तो शायद हुआ हो, लेकिन डायरेक्टली नहीं बताया है। इतला ये भी है कि आसिफ अली जरदारी साहब ने कोई 2-3 महीने पहले वज़ीर आला बलूचिस्तान साहब को शायद कराची के डिफेंस में एक बंगला भी गिफ्ट किया है। अ, मैंने एक दो दोस्तों से भी इस बारे में पूछा तो उन्होंने, इवन के पीपल पार्टी के सीनियर मोस्ट सीनियर एक सियासतदान से पूछा, उसकी लीडर से, तो उन्होंने भी मेरी इस बात को तस्दीक कर ली। मैंने कहा जी इस तरह की मैंने कोई मेरे पास इत्तला है, क्या ये हकीकत है? तो उन्होंने कहा बिल्कुल है। हमने उसको वज़ीर आला बलूचिस्तान साहब को एक घर गिफ्ट किया है। वो हुआ यूँ कि एक मुलाकात में आसिफ अली जरदारी साहब ने मीर कुतुब बिज़नजो साहब से पूछा कि जी आप कराची में कहाँ रहते हैं? तो उन्होंने कहा कि जी मैं तो किसी किराए के घर में रहता हूँ। तो उन्होंने कहा आपका अपना घर नहीं है? तो कुतुब बिज़नजो साहब ने कहा नहीं, मेरा ज़ाती कोई घर नहीं है, ना क्वेटा में है, ना कराची में है, ना इस्लामाबाद, कहीं पे भी नहीं है। तो यहाँ पे बलूचिस्तान के 2 लोग बैठे हुए थे, इस मुलाकात में मौजूद थे। तो उनको जरदारी साहब ने कहा कि जी, जैसे मुलाकात ख़त्म हो गई तो जरदारी साहब ने, दोनों का ताल्लुक बलूचिस्तान से है, तो उनको कहा कि जी मीर साहब के लिए एक अच्छा-सा घर जहाँ वो चाहें, जिस लोकेशन पे चाहें उनको लेके दें। तो वो घर खरीदा गया है, उनको गिफ्ट कर दिया गया है। सुना है कि डिफेंस में है। ज़ाहिर है कि जो एलीट क्लास है कराची का या सिंध का, ज़्यादा प्रेफ़र करते हैं डिफेंस को। तो डिफेंस में उनको एक घर दे दिया गया है। तो ये ज़ाहिर है कि जब इस तरह के ताल्लुक हो तो फिर एक्सपेक्टेशन, उम्मीदें यही होती हैं कि जी बंदा मुझे ज्वाइन कर लेगा। तो उसी बेस पे शायद लेटर लिखा गया, लेकिन इतला ये भी है कि मीर कुद्दुस बिज़नजो साहब का ख़्याल नहीं था कि मैं लेटर लिखूँ। ये जो लेटर आपको नज़र आ रहा है इसमें सादिक संजरानी साहब ने तमाम मटेरियल उसमें जो मौजूद है वो लिखा, और कुद्दुस बिज़नजो साहब से साइन करवा दिया और पोस्ट करा दिया। तो ये कारनामा जो है वो सादिक संजरानी साहब की है। और इस बाप पार्टी को बरकरार रखने में भी बड़ी कोशिश सादिक संजरानी साहब की है। थोड़ी बहुत कुद्दुस बिज़नजो की भी हो सकती है, लेकिन बड़ी कोशिश जो है वो सादिक संजरानी की है। वो समझते हैं कि जी अ, बाप पार्टी के प्लेटफॉर्म से होना चाहिए, और शायद शायद उनका ये ख्याल है या कहीं से कहा गया है कि जी आप इसी पार्टी में रहें और आपको दोबारा मौका दिया जाएगा।
تو یہ صورتحال ہے باپ کی، اور اس میں زیادہ لوگ نہیں ہیں، کوئی 7-8 لوگ ہیں، وہ ہیں عبد الرحمن کیتران ہیں، قدس بزنجو ہیں، صادق سنجرانی ہیں، اچھا منظور کاکڑ ہیں، 7-8 لوگ ایسے ہیں۔ لالا رشید حالانکہ اس میٹنگ میں ایک میں موجود تھے جس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ ہم باپ کو برقرار رکھیں گے، لیکن اطلاع یہ ہے کہ لالا رشید اگلے الیکشن میں باپ کے پلیٹ فارم سے نہیں ہوں گے، کسی اور جگہ شاید جائیں لیکن نہیں ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے باپ نے، آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو ایک لیٹر بھی لکھا ہے کہ ان کا جو انتخابی نشان ہے اس کو گائے سے بدلا جائے، زیادہ وہ پریفر کر رہے ہیں کہ جی آنکھ ہونی چاہیے، دیکھنے والی آنکھ۔ تو یہ تمام چیزوں کو اگر دیکھا جائے تو لگ ایسا رہا ہے کہ یہ لوگ فی الحال سنجیدہ نظر آ رہے ہیں کہ جی باپ برقرار رہے ہیں۔ اگلا چیپٹر آتے ہیں اس پہ جو آج کل بہت زیادہ موضوع بحث بنا ہوا ہے بلوچستان کے ہر سرکل میں، دیکھیں یہ بات ہو رہی ہے، وہ یہ ہے کہ جی بلوچستان کا جو نگراں سیٹ اپ ہے اس میں سی ایم کون ہوگا، یا وہ جو نگران سیٹ اپ کے کابینہ جو ہے نا اس میں کون کون ہوں گے۔ دیکھیں جی ابھی تک جو میری اطلاع ہے کہ بلوچستان کے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے سی ایم شپ کے لیے کوئی واضح فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ ہاں بہرحال کچھ نام سامنے ضرور آئے ہیں، اس میں ایک ہیں شبیر مینگل صاحب، ایک ہیں اپنا کیا نام ہے ان کا، ریکی صاحب ہیں، بہروز ریکی جو ہے وہ سوڈان میں سفیر ہیں، ان کا نام چل رہا ہے، کودا بابر کا نام چل رہا ہے، میر اسلم بھوتانی صاحب کا نام چل رہا ہے، اچھا اور کس کا، اسد مینگل صاحب کا نام چل رہا ہے، اور اس کے علاوہ کس کی بات کریں، تقریباً موٹے موٹے نام یہی ہیں جو سامنے آ رہے ہیں۔ تمام ان میں جو میں نے اپنی طرف سے معلومات لی تو اس میں ابھی تک کسی کا نام فائنل نہیں ہو چکا جی یہ بندہ ہے اس نے سی ایم بننا ہے، وہ نہیں ہوا ہے۔ لیکن کچھ ایسے نام، ایک نام جو مجھے سب سے زیادہ جو کلک ہو رہا ہے، ایک نام جو سر فہرست ہے وہ شبیر مینگل صاحب کا ہے۔ شبیر مینگل کے وزیر اعلیٰ بننے کے چانسز بہت ہی زیادہ ہیں، اور باقیوں کے بارے میں اسلم بھوتانی کے بارے میں سیکنڈری ہے۔ اچھا کودا بابر صاحب کا نام جو آیا تھا، میرے خیال میں کودا بابر کا نام جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں ہوا، اس کو بھی آپ اس لسٹ سے نکال سکتے ہیں۔ سردار اسد مینگل صاحب کا نام بھی اس لسٹ سے نکال سکتے ہیں، اس پہ بھی اتفاق رائے نہیں ہو سکا ہے۔ اچھا بہروز کا نام ابھی تک لسٹ میں موجود ہے، بہروز ریکی کا، لیکن سر فہرست شبیر مینگل ہیں، یہ میں آپ کو اطلاع دوں۔ اچھا ابھی یہ فیصلہ کس نے کرنا ہے کہ وزیر اعلیٰ کس کو بننا ہے، یہ بھی ایک سوال ہے۔ دیکھیں اس پہ اس ٹائم اپوزیشن جمعیت و بی ایم پی ہے، اور حکومت ظاہر کے باپ کی ہے، میر قدس بزنجو کی ہے۔ تو سردار اختر جان مینگل نے گزشتہ دنوں ایک ملاقات کی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے۔ اس ملاقات میں اطلاع یہ ہے کہ اختر مینگل صاحب نے یہ جو ذمہ داری ہے کیئر ٹیکر کے سیٹ اپ کا، سی ایم شپ کا، تو مولانا فضل الرحمان سے یہ ذمہ داری اختر مینگل نے لی ہے کہ آپ یہ ذمہ داری مجھے دیں، میں وزیر اعلیٰ بلوچستان کے ساتھ بیٹھ کے طے کر لوں گا، مطلب جمعیت کی طرف سے بھی ایم یعنی اپوزیشن کی جانب سے مجھے اختیار دے دیں۔ تو اطلاع یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے سردار اختر جان مینگل کو اختیار دے دیا ہے۔ اگر ابھی شبیر مینگل کا نام اس لیے میں بار بار بول رہا ہوں کیونکہ اپوزیشن اور حکومت اور کئی اور سے اتفاق رائے ایک نام پہ ہو چکا ہے۔ صدر اختر جان مینگل نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو ایک مطلب بتایا ہے کہ جی جمعیت کو کتنا وہاں پہ کیئر ٹیکر میں منسٹریاں چاہیے ہوں گی۔ سننے میں یہ آیا کہ جمعیت نے تو 5 نام دے دیے ہیں، لیکن اپوزیشن کی جانب سے یا جمعیت کی جانب سے یا جمعیت کی طرف سے اس کے کاتے سے کابینہ میں 3 لوگ ہوں گے جمعیت کی جانب سے، اور بی ایم پی کے جانب سے ہوں گے 2، ٹوٹل 9 رکنی کابینہ ہوگا، وزیر اعلیٰ کے ساتھ 10 رکنی ہوگا۔
تو 3 جمعیت کے اور 2 بی ایم پی کے ہوں گے تو باقی پیچھے رہیں گے، 4 مزید رہیں گے، 5 نکال کے اس میں شاید اے این پی کو اور بی ایم پی عوامی کو ایک ایک ملے، لیکن میری اطلاع یہ ہے کہ ان دونوں جماعتوں کو شاید نہیں ملے، کوئی ایک بندہ بھی نہ ملے، جبکہ باقی باپ کی طرف سے ہوں گے سی ایم شپ کے ساتھ ساتھ۔ زیادہ کوشش یہ ہو رہی ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی اے این پی کو ایک شاید کابینہ میں ایک حصہ دیا جائے، ایک منسٹری کا، بی ایم پی عوامی اور باقیوں کا، پی ٹی آئی کا بھی نہیں ہے، باقی جماعتوں کا نہیں ہے، تو اے این پی کے چانسز زیادہ ہیں کہ ایک ان کو مل جائے، باقیوں کا وہ جمعیت، بی ایم پی اور باپ پارٹی، ان کو ملا کے جو ہے کیئر ٹیکر حکومت بنے گی۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔